बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है खैरियत से होंगे। आखिरी लेसन पे हम पहुंच गए हैं, चैप्टर नंबर 3, सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उसका जनाब आखिरी लेसन है जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतौर सरचश्मा हदायत, और उसका सब हेडिंग है अंदाज़ तरबियत। इसमें जब हम हयात तैयबा से अंदाज़ तरबियत की मिसालें जानेंगे और सहाबा कराम को और अहले बैत को जो आप हम तरबियत जिस तरह देते थे उसके बारे में आगाह हो सकेंगे, और इसका फिर फ़ायदा में यह है कि हम तरबियत के मुख्तलिफ़ तरीक़ों को समझ कर उन्हें अपना सकें, अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में लोगों की इसलाह के लिए अपना सकें, अपने घर वालों की इसलाह के लिए, अपनी इसलाह के लिए अपना सकें। ये इस सबक का जो है ना हमें फ़ायदा होगा। पहले हम सिक्यूज़ करते हैं। आप सल्लम बात औक़ात अपनी बात दोहराते थे, 2 या 3 मरतबा लिखा हुआ है। अब यहाँ पर 2 मरतबा भी है और 3 भी है, लेकिन देखें ऊपर 2 या 3 है तो मैक्सिमम वाली बात करें 3 मरतबा। आप सल्लम हज़रत फ़ातिमा को ग़ुलाम के बजाय क्या तोहफ़ा इनायत फरमाया? तस्बीहात पढ़ने के लिए दी थी, जिसको तस्बीहात फ़ातिमा भी कहते हैं। 34 मरतबा अल्लाहु अकबर, उसके बाद 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 33 मरतबा सुब्हान अल्लाह। बाद में फिर जो है ना हम इस सबक में हमने पढ़ा है कि उस वक्त चूँकि ग़ुलाम अवेलेबल नहीं थे, बाद में जब ग़ुलाम आए थे माल गनीमत में तो फिर उनको भी ये ग़ुलाम दे दिया गया था। पर ये खुतबा हज्जतुल विदा से सारे पहले के वाक़यात हैं, उसमें जो ग़ुलामी है वो ख़त्म कर दी गई थी। उसके बाद ही आप सल्लम ने हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हु को क्या ताकीद फरमाई कि आहिस्ता आहिस्ता जब वो तबलीग के लिए जा रहे थे उनको कहा गया था कि बतदरीज जो है ना आपने ये बातें करनी है, ताकि स्टेप बाय स्टेप आपने अपना काम करना है। तदरीज की हिदायत की थी। आप सल्लम ने दुनिया को बेवक्ती की तशबीह दी बकरी के मुर्दा बच्चे से। आप सल्लम ने ये फिर वो उसी टॉपिक से सवाल आ गया। अब इसका आसानी की भी है और तदरीज की भी है, तो फिर ज़्यादा बेहतर जवाब है कि तदरीज की नसीहत फरमाई थी। वैसे हिकमत की बात की जा रही है तो फिर हिकमत में जो इसका जवाब है वो आसानी है, इसे आसानी होगी, यानी मेरा तो ये ख्याल है, तो बेहतर है आसानी कर लें इसका जवाब। यानी तदरीज की जो हिकमत अता फरमाई, इसमें हिकमत क्या होती है तदरीज की कि आसानी हो जाए एकदम से। देखें बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो कि जब इस्लाम आ रहा था तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुछ चीज़ें एकदम जो है ना वो जो है ना उस पर बंद नहीं की, ममानत नहीं कर दी, वक्तन फ़क्तन टाइम लेकर आहिस्ता आहिस्ता जो है ना लोगों को उस मामले में तैयार किया गया। पहला शॉर्ट क्वेश्चन है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात दोहराने के पेश नज़र क्या वजह होती थी ताकि लोगों को ये बात समझ आ जाए? और वैसे भी जब आप किसी को 3 मरतबा कोई बात कहते हैं या कम अज़ कम 2 मरतबा, तो वो अपने जहन में उसको रिपीट कर लेता है। यहाँ पर ये इसका जवाब है। लो जी, ये है जी। आप सल्लम की आदत मुबारक थी कि अहम बात को 2 या 3 मरतबा दोहराया करते थे ताकि सब को समझ में आ जाए, क्योंकि हर एक का जो ज़हनी मियार है वो एक जैसा नहीं होता। बात को फ़ौरन समझ आ जाती है, बात को तो इशारों के नाम में भी बात समझ आ जाती है, बात को 2 दफ़ा समझाना पड़ता है, बात को 3 दफ़ा समझाना पड़ता है। और हमारे यहाँ जो है एक चौथा तरीका भी है जिसके बारे में मुहावरा भी है कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते, लेकिन वो हमारे यहाँ है। अगर फिर भी समझ ना आए तो फिर जनाब और काम शुरू हो जाता है। मुखातब की फ़हम के मुताबिक इससे बात करना क्यों ज़रूरी है? कंसेप्चुअल सवाल है। अब ये मतलब वही बात आप बता दें कि हर शख्स का ज़हनी मियार मुख्तलिफ होता है। ये ऊपर वाक़यात दिए हुए हैं लेकिन हमने ये सवाल अपने अल्फाज में बताना है। इसलिए आप जैसे आप सल्लम हर एक के ज़हनी मियार के मुताबिक बात करते थे, इस तरह हमें भी जो है ना लोगों के ज़हनी मियार के सामने रख कर जो है ना वो गुफ्तगू करनी चाहिए ताकि उसको ये बात समझ आ सके। आप किसी आम आदमी से तनशवराना गुफ्तगू नहीं कर सकते क्योंकि वो सीधी सीधी बात समझेगा, तो ये बात समझनी इसके जवाब दे दें। तनबीह करने के लिए जो उस्ताद यानी मुरब्बी है उसको कौन सा तरीका अख्तियार करना चाहिए? आपको मल्टीपल पेजेस पे जवाब मिलेगा, यानी इसका जवाब भी एग्जैक्ट एक जगह पे नहीं है। अब इसको आप कह सकते हैं जनाब, एक तो जनाब बेजा सख्ती तान तशनी नहीं करनी चाहिए, इज़्ज़त नफ्स को जो है वो मजरू नहीं करना चाहिए, किसी को जो है ना वो नसीहत करते वक्त फितरी तकाज़ों को, इंसानी नफ्सियात और जज्बात को भी मालूम रखना चाहिए, क्योंकि बहुत दफ़ा इंसान अपने जज्बात या
نفسیات کی وجہ سے بھی کوئی غلطی کر جاتا ہے تو اس لیے اس کو برداشت کریں. پھر لوگوں کی ذہنی سطح اور معیار کا خیال رکھیں, ان کے مزاج اور اس کے مطابق جو ہے نا وہ بھی بات کرنی چاہیے. یہ مختلف اس کا آپ جواب دے سکتے ہیں. پھر بعض اوقات اصلاح کے لیے مناسب موقع کا بھی انتظار کرنا چاہیے. اگلا شارٹ کوشچن ہے, تربیت میں ڈانٹ ڈپٹ سے کیا اثرات, منفی اثرات مطلب ہوتے ہیں. اب یہ بھی کنسیپچل سوال ہے. ڈانٹ ڈپٹ سے جو ہے کہ بعض دفعہ الٹا کام پڑ جاتا ہے, لوگ متنفر ہو جاتے ہیں. ایون آپ اپنی اولاد کو بھی اگر بار بار ڈانٹیں گے تو پھر آپ بھی اسے جو ہے نا وہ کہیں گے یار کہ تماشا بنایا ہوا ہے نا, ہر ویلے میں تانگ کے نرانے. تو اس لیے یہ طریقہ کار ہوتا ہے ایک, اور بڑا یعنی اس کو سمجھ کر اور طریقہ کار کے مطابق کرنا چاہیے. یعنی یہ آپ اپنا کنسیپچل جواب اپنے پاس اس کو چند لائنوں میں لکھ سکتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مجمع میں زیادہ لوگوں میں ہوتے تھے تو کیسے تربیت فرماتے تھے؟ پیج نمبر 80. یہ اس کا جواب ہے. آپ وسلم جب مجمع میں ہوتے تھے تو آپ وسلم کا انداز تفہیم انتہائی جو ہے نا وہ حکیمانہ ہوتا تھا, اور آپ یا تو زمین پر لکیریں مارتے تھے یا جسم کے مختلف اعضاء سے اشارہ فرما کر کبھی ارد گرد کی مثال دے کر فرماتے تھے. جیسے اب آ کے واقع کر دیں کہ جیسے آپ وسلم ایک جگہ سے گزر رہے تھے تو ایک مردہ بکری کے بچے کے انہوں نے دیکھا, آپ وسلم اسے قریب گئے اور صحابہ کرام سے فرمایا کہ تم میں سے کون ہے جو اس مردہ بچے کو 1 درہم میں خریدنا چاہے؟ تو سب نے کہا کہ یا رسول اللہ وسلم اس کی تو کوئی قیمت ہی کون نہیں ہے کیونکہ یہ تو مر چکا ہے. آپ وسلم نے فرمایا کہ پھر یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک دنیا کی جو قیمت ہے وہ اس سے بھی کہیں بے وقت ہے. دنیا از نتھنگ, اصل چیز آخرت ہے. پہلا لانگ کوسچن, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انداز تربیت پر نوٹ لکھیں. 78 سے شروع ہوگا, 79 تک چلے گا. لانگ کوسچن نمبر 1 یہ یہاں سے شروع ہوگا جہاں سے لیسن شروع ہو رہا ہے. اس کے بعد لوگوں کی ذہنی سطح اور مزاج کی رعایت کے متعلق بات کی جاتی تھی. آپ سلم کرتے تھے, معلم بنا کر بھیجا گیا, یہ ہم بات کرنی ہے. لوگوں کے فہم عقل کے مطابق جواب دیا کرتے تھے, یہ بات بھی کرنی ہے. آپ سلم اس طرح تربیت کرتے تھے کہ اس کے کوئی شخص جو ہے وہ سبکی محسوس نہ کر, اس طرح تربیت کرتے تھے. اور یہاں تو جو ہے نا آپ اس کا جواب دینا ہے. یہیں سے پھر لانگ سوال نمبر 2 شروع ہو رہا ہے, نرمی اور شفقت کے بارے میں شروع ہو رہا ہے. تو لانگ کوسچن نمبر 2 ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز تربیت کے اسلوب کے نمایاں پہلو بیان کریں. نمایاں پہلو میں سب سے اہم ترین میں سے نرمی اور شفقت کے ساتھ چیز تھی, تو یہ آپ نے بتا دینا ہے. یہ جی نرمی اور شفقت. لانگ کوسچن نمبر 2, بتدریج تبلیغ کرتے تھے, تربیت فرمایا کرتے تھے, ایک دم ہر چیز نہیں ٹھونس دیتے تھے, آہستہ آہستہ آہستہ, اور چلتے چلتے جناب کو کسی سے غلطی ہو جاتی تھی تو بہت اپنائیت شفقت سے سمجھایا کرتے تھے تاکہ جذبات مجروح نہ ہوں. اور یہ وجہ کہ لوگ آپ کے گرویدہ ہو جاتے تھے اور آپ کے حکم پر جان دینے کے لیے تیار ہو جاتے تھے. فوراً تنبیہ نہیں کرتے تھے بلکہ موقع مال دے کر اس کام کرتے تھے لوگوں کے سامنے تاکہ کسی کی سکی نہ ہو. اور مجمع عام میں کسی کو ڈائریکٹ مخاطب نہیں کرتے تھے بلکہ جنرل بات کرتے تھے کہ لوگوں کو کیا ہو گیا کہ وہ ایسا کیا کہہ رہے ہیں. آپ دیکھیں آپ کیا ہی بات ہے, طریقہ آپ دیکھیں, سبحان اللہ. اور یہ سوال جناب ختم ہو جائے گا یہاں تک تاکہ سب کو سمجھ آ جائے. لانگ کوسچن نمبر 3 ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انداز تربیت کے اسوہ پر کیسے عمل پیرا ہوا جا سکتا ہے. یہ جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کے احوال سے باخبر رہتے تھے اور خیر کے کاموں میں ان کی بھرپور حوصلہ افزائی فرمایا کرتے تھے. ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسلوب تربیت کو سیکھنے سمجھنے اپنی زندگی میں اندر ڈالنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم اپنی زندگی کے بھی انداز و اطوار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صفات حسنہ کو اپنا کر ایک مثالی مسلمان بن سکیں اور معاشرے کے اندر خیر برکت کا ذریعہ بن سکیں. صدق اللہ تعالیٰ ہم سب کی جو ہے نا وہ کرم نوائی فرمائے, ہم پہ مہربانی فرمائے, ہم پہ اپنا رحم فرمائے. درود شریف پڑھ لیں اور جناب انشاءاللہ ملاقات ہوگی پھر چیپٹر نمبر 4 کے ساتھ. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.